हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। फ्रेंड्स, रोज़ की तरह आज फिर एक न्यू वीडियो आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जिसमें कुरान को आसान तरीके से स्टेप बाय स्टेप पढ़ाने की कोशिश की है। फ्रेंड्स, हर रोज़ मेरी यही कोशिश रहती है कि मैं आपको नमाज और कुरान में इंटरेस्ट जनरेट करा सकूं, और इंशाअल्लाह मेरी यही कोशिश हमेशा रहेगी कि हम अपने भाई बहन के लिए को कुछ ना कुछ सिखाएं। बस आपको भी थोड़ा मेरा साथ देना होगा। अगर आपको मेरी इस वीडियो के ज़रिए कुछ सीखने को मिल रहा है तो बस इससे मेरा पर्पज़ है वो इंशाअल्लाह पूरा हो जाएगा। फ्रेंड्स, जैसे कि पिछली वीडियो में हमने आपको एक छोटी सी दुआ याद करने को कही थी, रब्बी ज़िदनी इल्मा। अगर फ्रेंड्स आपको कोई भी दुआ याद करने में कुछ भी परेशानी हो रही है तो इस दुआ को अपने ज़बान पे मुसलसल रखिए और पढ़ते रहिए इस दुआ को, और अपने बच्चों को भी पढ़ाइए। ये दुआ बहुत ही पावरफुल है, और किसी भी चीज़ में, किसी भी दुआ को याद करने में, किसी भी चीज़ में अगर आपको इंटरेस्ट है और आपको थोड़ा सा याद करने में मुश्किल हो रहा है तो इस दुआ से इंशाअल्लाह आपको याद करने में आसानी हो, क्योंकि ये दुआ ही हमारे इल्म में इजाफ़ा करेगी। इसलिए ये दुआ को पढ़ते रहिए, रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा। फ्रेंड्स, आइए हम लोग देखते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पनाह मांगता हूँ मैं अल्लाह की शैतान मरदूद से। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान निहायत रहम वाला है। फ्रेंड्स, किसी भी काम को शुरू करने से पहले हमें औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम ज़रूर पढ़ना चाहिए। फ्रेंड्स, जैसे कि आप मेरी हर वीडियो में देखते होंगे कि हमने हर वीडियो की लास्ट में एक कोटेशन ज़रूर लिखती हूँ, नमाज कायम करें। फ्रेंड्स, वो इसलिए लिखती हूँ कि जिससे मेरे प्यारे भाई बहन इसको पढ़ें और इस पर फोकस करें कि नमाज कायम करें, क्योंकि फ्रेंड्स जो नमाज है वो इस्लाम का दूसरा रकन है। हमारे प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नमाज दीन का सुतून यानी कि पिलर, जैसे कि खम्बा होता है, पिलर है। जिसने नमाज कायम रखा उसने दीन को कायम रखा। तो फ्रेंड्स, क्यों ना हम लोग नमाज को कायम करें। हमारे इस्लाम में 5 सुतून हैं, 5 सुतून हैं। जैसे कि सुतून आप लोग समझ ही गए होंगे, जैसे कि किसी भी इमारत को बनाने के लिए खम्बा, पिलर की ज़रूरत पड़ती है, वैसे ही हमारे इस्लाम को मजबूत बनाने के लिए हमारे दीन को 5 सुतून हैं। ठीक है, 5 सुतून में से नंबर 1 है शहादत, जिसको ईमान भी कहेंगे, ईमान। तो कलमा ये हुआ कि ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। इसका मीनिंग हुआ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। फ्रेंड्स, नंबर 2 पे है नमाज। नमाज, इसको सलात भी कह सकते हैं। फ्रेंड्स, हर मोमिन को दिन में 5 वक्त की नमाज पढ़ना है, पढ़ना फ़र्ज़ है। ये दीन का सुतून है। फ्रेंड्स, जो नमाज है वो हमारे और अल्लाह के दरमियान ताल्लुक़ को कायम करती है और दिल को सुकून रख देती है और हमें गुनाहों से बचाती है। तो इसलिए हमें नमाज कायम रखना चाहिए। नंबर 3 पे है ज़कात। अब ज़कात को इजी मीनिंग में अगर लिया जाए तो इसको है दान या फिर टैक्स। ये हम पर इसलिए फ़र्ज़ हुई, अल्लाह ने फरमाया कि इसको अपनी कमाई या माल में से ज़रूरतमंदों को अल्लाह के नाम पर हिस्सा देना। इसको किसको कहेंगे? इसको कहेंगे ज़कात। अपने माल में से कुछ हिस्सा किसी ज़रूरतमंद को देना, ये हुआ ज़कात। रोज़ा, इसको सौम भी कहेंगे। रोज़ा होता है कि रमज़ान के महीने में हर मुसलमान भाई बहन सुबह से शाम तक भूखे रहते हैं
اور مغرب کے اذان کے وقت وہ روزہ کھولتے ہیں، یعنی کہ کچھ کھاتے ہیں اور عبادت کرتے ہیں، اس مہینے میں عبادت کرتے ہیں اور گناہوں سے پرہیز کرتے ہیں۔ نمبر 5 پہ ہے حج۔ حج کو اسی میننگ میں کہیں گے تیرتھ یاترا۔ جیسے کہ حج زندگی میں فرینڈس ایک بار ہم پہ یہ حج فرض ہے، جو مکہ یعنی کہ اللہ کے گھر کعبہ شریف میں جا کر ادا کیا جاتا ہے۔ فرینڈس، ایک چھوٹی سی دعا ہمیں جس کا میننگ بہت ہی پیارا لگا، تو ہم نے سوچا کیوں نہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اتق اللہ حیث ما کنت، اتق اللہ حیث ما کنت۔ اس کا میننگ ہے تم جہاں کہیں رہو اللہ سے ڈرتے رہو۔ فرینڈس، آج ہم پڑھیں گے سبق 6۔ جس طرح انگلش میں اس کو 4 لکھا جاتا ہے، اس طرح عربی میں یہ ہوتا ہے 6۔ دو پیش جس کو اس طرح لکھا جائے گا۔ ابھی تک ہم نے سنگل پیش لکھا تھا، یہ بھی کسی بھی حرف کے اوپر لگایا جائے گا اور اس کی جو آواز نکلے گی وہ اس کی آواز پیدا ہوگی ان، الف دو پیش ان۔ فرینڈس، جیسے کہ الف پہ لگا ہے، روز کی طرح پھر ہم نے آج انگلش اور ہندی دونوں الفابیٹ کا یوز کر کے پورا اس کو مکمل کیا ہے۔ فرینڈس دیکھیے، آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ الف پہ 2 پیش لگا ہے، تو اس کو ایسے پڑھیں گے: الف 2 پیش ان، بے 2 پیش بن، تے 2 پیش تن، سے 2 پیش سن، جیم 2 پیش جن، ہے 2 پیش ہن، خے 2 پیش خن، دال 2 پیش دن، زال 2 پیش زن، رے 2 پیش رن، زے 2 پیش زن، چھوٹی سین 2 پیش سن، بڑی شین 2 پیش شن، سواد 2 پیش سن، زواد 2 پیش دن، دواد 2 پیش دن، تو 2 پیش تن، زو 2 پیش زن، عین 2 پیش ان، غین 2 پیش غن، فے 2 پیش فن، قاف 2 پیش قن، کاف 2 پیش کن، لام 2 پیش لن، میم 2 پیش من، نون 2 پیش نن، واو 2 پیش ون، ہے 2 پیش ہن، لام الف 2 پیش لن، حمزہ 2 پیش ان، چھوٹی یہ 2 یو پیش یون، بڑی یہ 2 پیش یون۔ فرینڈس، اس کو پڑھنے میں ہو سکتا ہے کہیں میرے منہ سے کوئی بھی غلطی ہو تو پلیز آپ لوگ ہمیں معاف کریے گا۔ فرینڈس، اگر آپ کو اس میں کہیں بھی کچھ ذرا بھی سمجھ میں نہ آئے تو پلیز آپ لوگ کمنٹس کے ذریعے ہم سے ضرور پوچھیے۔ اسی طرح فرینڈس، بچوں کے لیے کتنے سال پر نماز فرض ہے؟ سوال میرا ہے تو نمبر اے پہ ہے 5، نمبر بی پہ ہے 6، نمبر سی پہ ہے 7۔ اس میں آپ کو ٹک کر کے ہمیں کمنٹس کے تھرو بتانا ہے۔ فرینڈس، روز کی طرح نماز قائم کریں۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو پلیز لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہیں بھولیں۔ فرینڈس، اسی کے ساتھ آج آپ سے السلام علیکم، اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے۔